नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। बिलाल खालिद इन्फो में खुश आमदीद। आज की हमारी वीडियो एक बाहिम्मत अमरीकी शहरी सीन स्टीफनसन के बारे में है, जो पैदाइशी तौर पे जिस्मानी माजूरी के साथ पैदा हुए, लेकिन अपनी हिम्मत के बल पर इन्होंने एक कामयाब ज़िंदगी गुजारी, किताबें लिखीं और बतौर थेरेपिस्ट काम किया। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, और मज़ीद ऐसी वीडियो हासिल करने के लिए बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। सीन स्टीफनसन एक इंटरव्यू में कहते हैं, मैंने ज़िंदगी में जो सबक सीखे हैं, इनमें से पहला सबक ये है कि किसी ऐसी पेशन गोई पे कभी यकीन न करना जो तुम्हें कमज़ोर बना दे। जब मैं पैदा हुआ तो डॉक्टर्स ने मेरे वालिदैन को बताया कि ये बच्चा सिर्फ 24 घंटों में मर जाएगा। 35 साल गुजर गए हैं, वो तमाम डॉक्टर्स मर चुके हैं और मैं एक वाहिद डॉक्टर रह गया हूँ। मैं दोबारा इस बात पे जोर दूंगा, कभी ऐसी पेशन गोई पे यकीन ना करना जो तुम्हारा हौसला तोड़ दे। आप लोगों की ज़िंदगियों पे भी कितनी पेशन गोइयाँ बना दी गई होंगी जितनी ज़िंदगी आप गुजार चुके हैं। अगर आप इन पेशन गोइयों पे यकीन करना शुरू हो जाएंगे जो आपका हौसला कमज़ोर कर दे, आप भी मुरझा जाएंगे और मर जाएंगे, या सच में मर जाएंगे या आपकी रूह अंदर से ख़त्म हो जाएगी। एक ज़िंदा लाश की मानंद आप बन जाएंगे। ऐसी ज़िंदा लाश जो दुनिया के हजूम के पीछे बिना सोचे समझे चल रही होती है। आप लोगों को ज़िंदगी में मुख्तलिफ अलक़ाबात से नवाजा गया होगा, आप लोगों को बहुत कुछ बताया भी गया होगा, लेकिन आप सिर्फ वो बातें सुने जो बात आपको मजबूत बनाए। मेरा एक यकीन है जिसने मेरा ज़िंदगी में बहुत साथ दिया, और वो ये बात है कि हर एक मेरी जीत के लिए मेरा साथ देता रहा, वो सब भी जो मुझे नहीं जानते थे। मैं यहाँ ये नहीं बता रहा कि मुझे ज़िंदगी में मुश्किलात आती रहीं और इसलिए मैं जान सकता हूँ कि आप किस चीज़ से गुजर रहे हैं। मैं थोड़ा बहुत भी आप सब के बारे में नहीं जानता कि आप किन हालात से गुजरे हैं, और ना ही आप सब लोगों के पड़ोस में पैदा हुआ, ना हमारे वालिदैन मुश्तरका हैं, और ना आप सब की ज़िंदगियों से मैं गुजरा हूँ। मैं सिर्फ ये कह सकता हूँ कि मैं सिर्फ एक चीज़ पे माहिर हूँ, और वो है कि मैं ख़ुद क्या हूँ और अपनी पहचान क्या है, और इस बात में मुझे महारत हासिल है कि मैं अपनी शनाख्त जानता हूँ। ये चीज़ इंसान में आसानी से नहीं आती कि वो अपनी पहचान कर पाए। मैं इन चीज़ों से गुजरा हूँ जो मेरी दुआ है कोई भी ना गुजरे। मेरी रीढ़ की हड्डी से लोहे के रॉड्स गुजारे गए और मैं उस वक्त जाग रहा था। मेरे जबड़ों में इन्फेक्शन था जिस वजह से मेरे दांतों को निकाल दिया गया और मैं अपना खाना खुद नहीं खा पाता था। रोज़ाना मैं सुबह उठता तो मेरा तमाम ख्याल और देखभाल मेरी बीवी रखती। मैं जहाँ भी जाता हूँ लोग मुझे हैरत अंगेज़ नज़रों से देखते हैं, और जिस लम्हे लोग मुझे मिलते हैं जो लोग मुझे कभी जानते भी नहीं थे, वो बिना जाने खुद से इंसान की फितरत के पहलू से सोचते हैं, इस बेचारे के लिए ज़िंदगी गुजारना कितना मुश्किल होता होगा। मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर कोई मुझ पे तरस खाता है तो वो अपना वक्त ज़ाया कर रहा है, क्योंकि मैंने ताकत और मजबूती की ज़िंदगी गुजारने का सोचा है। और मैं यहाँ आपको इस बात में मदद करना चाहता हूँ कि कैसे ताकत की ज़िंदगी का इंतखाब किया जाए। और मैं ये भी बताता चलूँ कि क्या आप जानते हैं कि सबसे बुरी चीज़ जो इंसान को नुकसान पहुंचा सकती है वो क्या है? किसी पे तरस खाना। वो लम्हा जिस वक्त आप किसी दूसरे इंसान पे तरस खाते हैं या आप अपने पे तरस खाते हैं, वो वक्त आपकी बदकिस्मती का वक्त बन जाता है। आप अपनी तमाम तवानाई, तमाम ताकत को एक जगह साकन कर देते हैं। हम कभी भी तरस नहीं खा सकते, हम आप पर भी तरस नहीं खा सकते। हाँ, मैं आज घर जा सकता हूँ। हाँ, मैं एक आज़ादी हासिल कर सकता हूँ। मैं आपको आज आज़ादी का बताऊँगा कि असली आज़ादी क्या है, क्योंकि मैं पहले बयान कर चुका हूँ कि आप उन पेशन गोइयों पे यकीन नहीं कर सकते जो आपको ताकत ना दें। दूसरा सबक ये है कि आप वो नहीं हैं जो आप दिखते हैं। मैं ख़ुद को कभी भी माजूर नहीं समझता। मुझे सारी ज़िंदगी एक माजूर इंसान समझा गया, लेकिन मैंने आगे बढ़कर दुनिया का मुकाबला किया और दिखाया सबको कि जो एक माजूर इंसान में मौजूद होता है कि वो हालात के मुताबिक ख़ुद को ढाल सकता है। आपको इन सब हालात में ख़ुद को ढालना पड़ता है,
بے شک اگر آپ جیل میں بھی ہیں اور آپ کو ماحول میں ڈھل جانا کیسا دکھتا ہے، میرے مطابق یہ ایک خوشی کا موقع ہے، کیونکہ آپ جب ان لوگوں سے ملتے ہیں جو اپنی زندگی میں خوشیاں منا رہے ہوتے ہیں، آپ ان لوگوں میں شامل ہونا چاہتے ہیں، آپ ان سب سے سیکھنا چاہیں گے، آپ ان سے کاروبار کرنا چاہیں گے، آپ ان کو ملازمت دینا چاہیں گے۔ دیکھیں، اگر آپ سب اپنے آپ کو ایک قیدی یا ایک مجرم کے طور پہ نہیں دیکھنا چاہتے جب آپ ادھر سے باہر نکلیں گے، یا اگر آپ ادھر موجود بھی ہوں گے، یہ ایک طرز عمل ہوگا، یہ ایک خود پہ یقین ہوگا کہ آپ نے انسان کی نسل کو ایک مقام دیا۔ اس سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ کی موجودہ حالت یا شناخت کیا ہے۔ اگر میں آج اپنے آپ کو ایک لاچار معذور سمجھوں گا، میں اندر ہی اندر کمزور ہوتا چلا جاؤں گا، میں بات کرنے میں شرم محسوس کروں گا، میں ہر ایک سے خوف محسوس کروں گا، میں ڈرنا شروع ہو جاؤں گا، جیسے کہ مجھے آپ کی مدد کی ضرورت ہے، اور باقی تمام انسانیت کو اس بات سے فرق نہیں پڑے گا، لیکن میں نے کچھ مختلف کا انتخاب کیا ہے۔ میں نے مضبوطی کا فیصلہ کیا ہے، میں نے لیڈر بننے کا فیصلہ کیا ہے، میں نے ان الفاظوں کا استعمال کیا ہے کہ میں اپنی بات سے دنیا کے لوگوں کو جھنجھوڑ سکوں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں کیوں اس دنیا میں آیا، اور مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو بھی میری بات سے اس دنیا میں پیدا ہونے کا مقصد سمجھ آئے گا۔ میں اس لیے اس دنیا میں آیا کہ دنیا سے ڈر اور خود کو غیر محفوظ ہونے کا تصور ختم کر سکوں، کیونکہ جب کوئی انسان خوفزدہ ہوتا ہے تو وہ بے وقوفانہ حرکتیں کرتا ہے۔ جب ہم یہ سمجھ بیٹھتے ہیں کہ ہم کسی چیز کے قابل ہی نہیں، تو ہم بیرونی لوگوں سے مدد مانگتے ہیں کہ وہ ہمیں بتائیں کہ ہم میں یہ صلاحیت موجود ہے۔ آپ سب خود مکمل ہیں، ہمیں ہر انسان سے محبت کرنی چاہیے، چاہے اس نے اپنی زندگی میں جو بھی کیا ہو، کیونکہ انسان کو پیار اور محبت کی زبان آتی ہے، چاہے وہ کتنا ہی خوفناک، کتنا ہی مضبوط کیوں نہ ہو۔ اگر آپ ان کو صحیح وقت پہ صحیح راستہ دکھا دیں تو وہ ضرور سچ بولیں گے۔ ان کو پیار اور احساس کی ضرورت ہے، کیونکہ ایسے انسانوں کو بھی سب سے زیادہ پیار چاہیے ہوتا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ وہ بھی جب بھی شیشے میں خود کو دیکھیں تو انہیں اپنے آپ سے ندامت محسوس نہ ہو، اور اگر آپ ایسے لوگوں کی اصلاح کر دیں تو یہ ایک بہت بڑا کام ہے، لیکن آپ کبھی بھی اپنے آپ پہ ندامت نہیں کر سکتے۔ جس وقت بھی آپ نے خود پہ ندامت یا افسوس کیا، آپ خود کو تباہ کر بیٹھیں گے۔ خود پہ افسوس کرنے سے ایک زیادہ بڑا خطرہ خود پہ غنڈہ گردی کرنا ہے، اپنی خودی سے لڑنا اور اپنے آپ کو بتانا جو اندازے، جو غلط تجزیے لوگ آپ پہ لگا رہے ہیں وہ واقعی سچے ہیں، اور وہ باتیں یقیناً ہو کے رہیں گی، کیونکہ لوگ کہتے ہیں آپ اس چیز سے سوائے نقصان کے کچھ حاصل نہیں کر پائیں گے۔ یہ غنڈہ گردی سب سے بری چیز ہو سکتی ہے اپنا آپ تباہ کرنے کے لیے۔ نہ آپ اپنے آپ پہ افسوس کر سکتے ہیں، اور نہ ہی آپ اپنے آپ سے غنڈہ گردی کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو خود سے محبت کرنی ہوتی ہے۔ کیونکہ جو آخری سبق میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ ہے اصل قید کیا ہے۔ اصل قید لوہے کی سلاخیں یا خاردار تاریں نہیں ہیں، اصل قید میں کوئی گارڈ بھی نہیں ہوتا، اصل قید ہمارا دماغ ہے۔ ہم سب کے پاس ہی دماغ موجود ہے جو دن بھر فضولیات سے بھرا ہوتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ کی نجات کہاں ہے؟ یہ ان دیواروں سے باہر نہیں ہے۔ میں کئی کامیاب لوگوں سے مل چکا ہوں جو بہت کامیاب ہوئے، بہت مشہور ہیں، لیکن ابھی بھی قید میں ہیں۔ وہ اپنے ذہن کی قید میں ہیں، اپنے آپ سے غنڈہ گردی کر رہے ہیں، اپنے آپ پہ افسوس کر رہے ہیں۔ اصل آزادی اس ذہن سے قید کی آزادی ہے۔ اس لیے ہمیشہ اپنے دل کی سنو اور ذہن کی قید سے اور خوف سے آزادی حاصل کرو، کیونکہ انسان کا ذہن انسان کو بالکل کوئی کام کرنے نہیں دیتا اگر وہ خوف میں ہو، اور ہماری صلاحیتیں رک جاتی ہیں اگر آپ کو اپنے آپ سے محبت ہے۔ بے شک آپ کال کوٹری میں زمین پہ سوئیں یا کسی محل کے آرام دہ بستر میں، چاہے آپ کھانا کھاتے ہوں یا آپ کو اگلے کھانے کا بھی پتہ نہ ہو کہ ملے گا یا نہیں ملے گا، جب آپ اپنے آپ سے پیار کریں اور اپنی خودی پہ کنٹرول حاصل کر لیں، تب اور صرف تب ہی آپ آزاد ہو سکتے ہیں۔ ناظرین اکرام، یہ کہانی تھی امریکہ سے تعلق رکھنے والے ایک باہمت انسان سین اسٹیفنسن کی۔ 28 اگست 2019 کو ایک حادثے میں سر پہ شدید چوٹ لگنے سے وہ زندگی کی بازی ہار گئے،
لیکن اپنی ہمت کی مثال دنیا کے سامنے چھوڑ گئے۔